बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज इहा अलीम। अब ईमान को है छुट्टियां। कितनी छुट्टियां ईमान? मुझे 2 रह गई हैं, 1 आज है और 2 पीछे रह गई हैं। नहीं, आपकी अब छुट्टियां रह गई हैं। 9 तारीख को रिजल्ट बोलना है ना। आपकी रह गई हैं आज 6, 7, 8, 2 रह गई हैं। कल और परसों 2 दिन है और तीसरे दिन आपका जो है ना रिजल्ट है और चौथे दिन आपने पढ़ने चले जाना, बुकें वगैरह लेनी। अच्छा खैर छोड़ो, ईमान जा रही है अब सिर्फ सपारे का पढ़ने। कोई इससे सुनते हैं ईमान से, क्योंकि ये जो इसके पेपर ख़त्म हुए को आज 3 दिन हो गए हैं और ये जनाब कोई इसे काम नहीं है, सिर्फ एक टाइम सपारे का पढ़ने जाती है, वो भी सेकंड टाइम 2 बजे। अब सुनते हैं इसकी क्या क्या सपारे में अचीवमेंटें हैं। ईमान सबसे पहले ये बताओ, पहला कलमा सुनाओ। पहला कलमा तैयब मेरे पाक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वाह, ठीक, गुड हो गया। अच्छा, पहला कलमा तो आपने सुना दिया सही, तो अब आगे दूसरे कलमे की बारी। दूसरा कलमा सुनाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। दूसरा कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। माशाल्लाह, सही हो गया। ओके, अब तुम सुनाओ कलमा कौन सा? तीसरा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कलमा तंजील सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। गुड हो गया। ओके, गुड हो गया माशाल्लाह। ईमान को 3 कलमे आ रहे। अब आगे वाले भी जो है ना कलमे आपने याद करने, वो भी मैंने आपसे सुनने हैं, ठीक है? 6 कलमे हैं। हाँ, 6 कलमे है ना। आगे वाले भी ये जो है ना वो 3। आपको पता है ईमान जब किसी गैर मुस्लिम को मुसलमान करते हैं तो कौन सा कलमा पढ़ाते हैं? पहला नहीं, पहला नहीं पढ़ाते, कलमा पढ़ाते हैं दूसरा। ये मैंने इसलिए आपसे पूछा, आपको नहीं पता, ताकि आपको पता लग जाए। दोबारा पूछो। आपको जो अगर किसी गैर मुस्लिम को मुसलमान करना होता है ना, किसी मौलवी ने, किसी हाफिज ने, किसी आलिम दीन ने, तो उसको हमेशा गैर मुस्लिम को मुसलमान करने के लिए दूसरा कलमा पढ़ाते हैं। दूसरा कलमा सुनाओ दोबारा। दूसरा कलमा शहादत अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हाँ, ये वाला कलमा पढ़ाते, क्योंकि वो शहादत, वो जो है ना शहादत देता है कि अल्लाह ताला जो है ना वो एक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। और भी है इसमें, मैं आपको तर्जुमे के 2-3 लफ्जों का तर्जुमा जो है ना वो बताया। अच्छा, आगे आज नमाज आ रही है आपको? नमाज सुनाओ जरा। अल्लाहु अकबर। सना सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलिन। आमीन। अच्छा, आपको ये अल्हम्दुलिल्लाह आगे जो है, इससे आगे अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अच्छा ईमान, अब आप सुनाओ खाना खाने की दुआ सुनाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाना खाने से पहले की दुआ बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह।
اب آپ سیڑھیاں اوپر چڑھنے کی دعا سنا، سیڑھیاں اوپر چڑھنے کی دعا اللہ اکبر، نیچے آنے کی الحمدللہ. ٹھیک ہو گیا. اور اس کے بعد اگر اچھا آپ نے جو ہے نا نیچے آنے کی دعا جو ہے نا وہ غلط سنائی ہے، وہ صحیح کر الحمدللہ سنائی. نہیں، اوپر جانے کی دعا دوبارہ سناؤ. اللہ اکبر سے نیچے چڑھنے کی دعا سبحان اللہ. ہاں اب صحیح ہوا. اور دوسرا آپ کی جو ہے نا 2 ٹائم اگر آپ سپارہ کا پڑھنے جائیں نا سپارے کا، میری بات تو آپ جلدی جو ہے نا اس پہ آ جائیں گی 30ویں سپارے پہ. میں بات تو سن لو. اے نا ہماری وہ بھی ہے، چھینک آنے کی دعا بھی ہے اور سونے کی بھی دعا ہے. بس یہ نہیں وہ بعد میں پھر کبھی صحیح، وہ ابھی نہیں ہے، پھر کبھی صحیح. اب آپ یہ بتاؤ آپ کے جو پیپر ہوئے ہیں وہ کیسے ہوئے ہیں؟ کوئی پوزیشن آئے گی یا صرف پاس ہوگی؟ صحیح. میں صحیح پیپر ہوئے، میں کوئی بھی نہیں چھوڑا، دیکھنے ہیں. ٹھیک ہے، نمبر پوزیشن آنی چاہیے پھر. نمبر اچھا ہے نا، تم نے مجھے سائیکل لے کے دینی ہے. ٹھیک ہے، اگر نمبر آپ کے اچھے آئے نا تو آپ کو میں کچھ چیزیں لے کے دوں گا. نہیں، اور دوسرا جو ہے صبح صبح پھر پڑھنے چلی جایا کرو، صبح فجر کے ٹائم سپارے کا. وہ آپ کی جو قرآن پاک پڑھانے والی ہے وہ کہہ رہی صبح بھی، آج کیا ہوا اس نے مارا، صبح نہیں گئی ہے نا. صحیح کیا. مرغا بنا صبح آپ تجھے نا اٹھاؤں گا، میں اٹھا کے چھوڑ کے آؤں گا. ٹھیک ہے، کل انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. تم نے اب 2 ٹائم، آپ نے 2 ٹائم جانا ہے، صبح اور شام کو، تاکہ آپ کا سپارہ جو ہے نا قرآن پاک جلدی جو ہے آپ پڑھ لو. ٹھیک ہے. 10 پیسے آگے میرے کس اس کے پارے کے، اس کے کیا نام ہے، نورانی کے، نورانی 2 رہ گئے ہیں پیج. ٹھیک ہے، پھر درائی ہوگی. اچھا ایمان، اب آپ بتاؤ دنیا میں مذہب سب سے اچھا مذہب کون سا؟ اسلام. ہاں اسلام مذہب ہے. اور چلیں ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھنا. السلام علیکم. خدا حافظ. خدا حافظ.